अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में हम सूरह मुल्क की आयत नंबर 22 और 23 सीखेंगे। पहले 5 मिनट्स हम आयत नंबर 22 को देंगे और नेक्स्ट 5 मिनट हम आयत नंबर 23 को देंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़मन यमशी मुकिब्बन अला वजहिही अहदा अम्मन यमशी सविय्यन अला सिरातिन मुस्तक़ीम। अफ़मन यमशी, यहाँ पे देखिए मीम को नून और या से मिलाना है। तो मैंने आपको यहाँ पे ये रूल बताया हुआ है, जब दो हरूफ को आपस में मिलाना पड़ जाता है तो हम पहले को छोड़ के दूसरे की साउंड पे ज़ोर देते हैं, इसलिए यहाँ पे मई पढ़ेंगे। ठीक है, मई क्यों पढ़ेंगे? क्योंकि यहाँ पे हमें इदगाम बिल गुन्ना करना है। नून साकिन और तनवीन के बाद या पे तशदीद आ जाए या फिर वाव मुशद्दद आ जाए तो वहाँ पे इदगाम बिल गुन्ना होगा, गुन्ना के साथ हम मिलाएंगे। अफ़मन, अफ़मन, गुन्ना मतलब दांत में आवाज़ लेके जाना, थोड़ी यहाँ पे देर लगानी है, खींच के अदा करना है। अफ़मन यमशी, शीन की नीचे देखिए ज़ेर के बाद या साकिन आ रही है, शी को से टच करके अदा करेंगे। अफ़मन यमशी, अफ़मन यमशी, अफ़मन यमशी मुकिब्बन, बा पे तशदीद है तो बा पे जोर देंगे। मुकिब्बन, मुकिब्बन अला, अला, लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है, लाम को खींच के अदा करेंगे। अला वजहिही, यहाँ पे दो हा है, एक हा के नीचे ज़ेर है और एक के नीचे खड़ी ज़ेर है। खड़ी ज़ेर वाले को आप खींच के अदा करेंगे। वजहिही, वजहिही अहदा, दाल के ऊपर भी खड़ी ज़बर मादा आ रही है, इसको भी आप खींच के अदा करेंगे। अहदा, अहदा अम्मन यमशी, इस लफ्ज़ में दो हरूफ पे गुन्ना होगा, एक तो मीम मुशद्दद पे गुन्ना होना है, दूसरा या मुशद्दद पे गुन्ना होना है। अम्मन, अम्मन, अम्मन यमशी, अम्मन यमशी सविय्यन, सविय्यन, ये भी या मुशद्दद है लेकिन यहाँ पे गुन्ना नहीं होना। इस या मुशद्दद पे हमने गुन्ना किया है और यहाँ पे हमने गुन्ना नहीं किया। क्यों नहीं किया? या पे तशदीद आ जाए तो उससे पहले नून साकिन या तनवीन आए तो गुन्ना करना लाजमी है, लेकिन अगर या पे तशदीद आए उससे पहले ना तो तनवीन आए ना ही नून साकिन आए, फिर हमारा गुन्ना नहीं बनेगा। सवियन आला, आला, बहुत से लोग इसको आला पढ़ते हैं, आला नहीं पढ़ना। आला सिरातिन, यहाँ पे फिर मीम मुशद्दद आ गया, मीम मुशद्दद पे आप गुन्ना करेंगे। सिरातिन मुस्तक़ीम, कॉफ को मोटा भी पढ़ना है, कॉफ को खींच के भी अदा करना है। अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा, यानी अलिफ से पहले ज़बर आ जाए, वाव साकिन से पहले पेश आ जाए, या साकिन से पहले ज़ेर आ जाए और उसके बाद वक्फ़ करना पड़ जाए तो हम इसको 2 सेकंड से ज़्यादा भी खींच सकते हैं। इस रूल को कहते हैं मद्दे आरिज़। ठीक है, मुस्तक़ीम, मीम के नीचे 2 ज़ेर हैं, इनको रेज़ करके यहाँ पे साकिन लगाएंगे क्योंकि हमें यहाँ पे वक्फ़ करना है। सिरातिन मुस्तक़ीम, सिरातिन मुस्तक़ीम। अफ़मन यमशी मुकिब्बन अला वजहिही अहदा अम्मन
امشي سويا على صراط مستقيم. چلے چلتے ہیں آیت نمبر 23 کی طرف. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي، قاف کو یہاں میں موٹا پڑھیں گے. قل هو الذی، زال کے نیچے زیر ہے، زیر کے بعد یا ساکن آ رہا ہے یعنی یا مدہ آ رہی ہے تو زال کو کھینچ کے ادا کریں گے. هو الذی انشأکم. نون پہ ہم نے اخفا کرنا ہے. نون ساکن اور تنوین کے بعد شین آ جائے تو ہم نے چھپا ہوا غنہ کرنا ہوتا ہے یعنی اخفا کرنا ہوتا ہے. اخفا مطلب چھپا ہوا غنہ. نون کی آواز کو ناک میں چھپانا ہے. میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا. غنہ کہتے ہیں ناک میں آواز لے کے جانا، تھوڑا کھینچ کے ادا کرنا یعنی دیر لگانی تھوڑی، اس کو کہتے ہیں غنہ. اخفا کہتے ہیں چھپا ہوا غنہ یعنی ناک میں نون کی آواز کو چھپانا. یعنی جب ہم پڑھتے ہیں ایسے نون کی آواز کو چھپا رہے ہوتے ہیں تو اسے کہتے ہیں اخفا. تو یہاں پہ بھی کریں گے اخفا. انشأکم وجعل. بہت سے لوگ اس کو وجعل پڑھتے ہیں، اعلیٰ کر کے نہیں پڑھنا، عین کو سٹریچ نہیں کرنا. وجعل لکم السمع. عین کی آواز کو واضح کرنا ہے. لکم السمع والابصار. یہاں پہ با پہ قلقلہ کرنا ہے. جب بھی با پہ ساکن آ جائے، قوف پہ ساکن آ جائے، طا پہ ساکن آ جائے، قاف طا با جیم دال، ان حروف پہ، ان 5 حروف پہ جب ساکن آ جائے تو ہم قلقلہ کرتے ہیں، ورڈ کو ہلا کے پڑھتے ہیں. صاد کو موٹا بھی پڑھنا ہے، صاد کو کھینچ کے بھی ادا کرنا ہے کیونکہ صاد کے آگے الف آ رہا ہے، الف مدہ آ رہی ہے. را کو بھی موٹا پڑھیں گے. را پہ زبر اور پیش ہو تو را کو موٹا پڑھتے ہیں. والابصار والافئدہ. یہاں پہ گولتا آ رہی ہے. جب بھی گولتا آ جائے اور ہمیں وقف کرنا پڑ جائے، اس کے اوپر زبر زیر پیش کچھ بھی ہو، آپ اس حرکت کو ہٹا کے ایک تو ساکن لگائیں گے، دوسرا گولتا کو ہا پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے؟ ہا پڑھیں گے وقف کی صورت میں. تو اس کو پڑھیں گے والافئدہ. دت نہیں پڑھیں گے، دہ. والافئدہ قلیلا ما. قاف کو موٹا پڑھنا ہے، لام کو کھینچ کے ادا کرنا ہے کیونکہ زیر کے بعد یا ساکن آ رہی ہے یعنی یا مدہ آ رہا ہے. قلیلا ما، لم یہ غنہ کرنا ہے، پھر ما الف کی وجہ سے کھینچنا ہے. لما قلیلا ما تشکرون. اور را پہ پیش آ رہی ہے، را کو موٹا بھی پڑھنا ہے اور را کو کھینچ کے بھی عطا کرنا ہے کیونکہ پیش کے بعد بہت ساکن آ رہی ہے. تشکرون. اگر آپ اس کو 2 سیکنڈ سے زیادہ کھینچتے ہیں وقف کی صورت میں تو اس کو مد عارض کہیں گے. پھر تشکرون، نون پہ ساکن لگائیں گے، زبر کو ہٹا کے ساکن لگانا ہے. قلیلا ما تشکرون. قل هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما
يشكرون. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.